बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वासमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं और ये ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। इस वक्त अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की सियासी और पाकिस्तान की हर तरह की जो तवज्जो का मरकज़ है वो एक अहम तैनाती है आर्मी चीफ की, जिसके गिर्द तमाम पाकिस्तान की सियासत जो है वो घूम रही है। सियासत कहे इस वक्त जो है मईशत के जो बुरे हालात हैं, जिस तरह के पाकिस्तान के अंदरूनी हालात हैं, जिस तरह के बैरूनी सूरत हाल है, और सबसे बड़ा मसला उसके अंदर मईशत का है। लेकिन क्या किया जाए कि इस वक्त अहम तैनाती ही एक बड़ा मसला बन के सामने आई है और इस वक्त अफवाहों का बाजार गर्म है। इस्लामाबाद के अंदर जो है वो भांत भांत की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो अच्छी यानी कि बिल्कुल जो अहम इत्तलात हैं जो कि पहुंचनी चाहिए, जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलनी चाहिए, वो अभी तक नहीं मिल पा रही है और इसी की बुनियाद के ऊपर जो है वो मनगढ़ंत अफवाहें इस्लामाबाद के अंदर जो है वो जन्म ले रही हैं। सबसे अहम बात यह है कि समरी को पहुंचना था, वो समरी अभी तक नहीं आई। ये सबसे बड़ी बात है जिसके ऊपर बहुत आज सुबह से खबरें चल रही थी कि समरी पहुंच गई है, वजीर आजम फैसला कर देंगे, तो ताहाल वो समरी नहीं आई। वजीर दिफा ने भी कह दिया कि 25 तारीख तक जो है वो तैनाती होगी। समरी का ना आना अफवाहों को जन्म दे रहा है और समरी क्यों नहीं आ रही ये भी एक अहम खबर है, क्योंकि आर्मी चीफ की जो रिटायरमेंट है उसमें सिर्फ 8 दिन बाकी है। 9वें दिन जो है वो रिटायर हो जाएंगे। तो क्या वजह है कि अभी तक ये प्रोसेस जो है वो शुरू नहीं हो सका, जबकि वजीर दिफा कह रहे हैं कि इस प्रोसेस का आगाज हो चुका है। सीनियर मोस्ट जो इस वक्त जनरल बनते हैं, जनरल आसिम मुनीर साहब, वो भी 27 तारीख को जो है वो रिटायर हो जाएंगे। इसी तरह से 29 तारीख को आर्मी चीफ रिटायर हो जाएंगे। इस दौरान वजीर आजम को फैसला करना है कि कौन सीनियर मोस्ट है या किसको उन्होंने आर्मी चीफ लगाना है, ताकि पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म का कोई बहरान जो है वो जन्म ना ले। समरी का ना आना एक खबर है और इस प्रोसेस का अभी तक ना शुरू होना भी एक खबर बहरहाल है। दूसरी जानिब इसी सिलसिले के अंदर सदर मुमलिकत के किरदार को भी बहुत ज्यादा जो है उस पर फोकस किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि सदर मुमलिकत कोई अहम किरदार अदा कर सकते हैं, कोई रोड़े अटका सकते हैं वगैरह वगैरह। उनकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है वो तो सिर्फ ये है कि प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस के ऊपर उनको अमल करना है। ताहम ये मामला जो क्या रुख इख्तियार कर सकता है उस पर ज्यादा तवज्जो उस वक्त हुई जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो फॉरेन मिनिस्टर है हमारे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कुछ अहम बयानात, पैगामात या धमकी नुमा पैगामात जो हैं वो सदर मुमलिकत को दिए। क्या कहा था बिलावल भुट्टो ने, हम आपको सुनवाई देते हैं। आखिरी चांस है अलवी साहब का। उम्मीद है कि इस बार आईन और कानून के तहत सारी चीजें चलेंगे। अगर सदर आरिफ अलवी ने कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो फिर सदर आरिफ अलवी को उसका नतीजा भी भुगतना पड़ेगा। अब सदर क्या करेंगे, जबकि इससे पहले ये खबर आई थी कि सदर साहब से मुलाकात की थी डार साहब ने और ये इत्तलात आई थी कि कोई ऐसा मामला जो है वो नहीं किया जाएगा और एक स्मूथ ट्रांजिशन होगी, जो उनको कहा जाएगा कॉन्स्टिट्यूशनली वो उस पर अमल करेंगे। क्या वजह हुई कि बिलावल भुट्टो साहब को ये बात कहना पड़ी? क्या सदर मुमलिकत इस प्रोसेस को डिले कर सकते हैं? क्या वो ताखीर के साथ फैसला या दस्तखत करने के सूरत में कोई आईनी बहरान को जन्म दे सकते हैं? ये बहुत अहम सवाल है, इसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके साथ साथ दूसरी अहम खबर जो है वो भी इसी से जुड़ी हुई है, क्योंकि अब ये वाजे होता चला जा रहा है कि इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च जो था वो जमहूरियत और आइन की पासदारी या अमलदारी से ज्यादा आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक था, क्योंकि इधर आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से जो तारीखें हैं वो क्लोज हो रही हैं और दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने 26 तारीख को इस्लामाबाद और रावलपिंडी के जंक्शन और बहुत सिग्निफिकेंट मकाम जो है फैजाबाद, वहां पे आने जलसे और धरने करने का ऐलान भी कर दिया। एक तरह से सूरत वाज़ेह हो गई है कि जो भी अनाउंसमेंट होगी उस दौरान उस पे अगर इमरान खान साहब को वो अनाउंसमेंट पसंद नहीं आई तो वो इसको कंट्रोवर्शियल बना सकते हैं और लगता है ऐसे कि इमरान खान साहब इस हवाले से आगे जाके अपनी अहम पॉलिसी जो है वो बना सकते हैं। इसीलिए इस्लामाबाद के उस मकाम को का इंतखाब हुआ है जहां से वो चाहे तो अपना रुख पिंडी को मोड़ सकते हैं, चाहे तो वो इस्लामाबाद को मोड़ सकते हैं। इसके ऊपर भी बात करेंगे। दूसरी जाने वजीर आजम के तुर्की जाने की इत्तला है। अभी तक वो करंटीना में थे और कोई खास उन्होंने काम नहीं किए इस मामले के ऊपर, लेकिन तुर्की उनका 24 तारीख को उनकी रवानगी की इत्तलात हैं। क्या ये मामला मजीद लटक सकता है? क्या अगर ऐसा लटक सकता है तो फिर प्राइम मिनिस्टर के पास क्या ऑप्शंस होंगे? वो तौसीह देंगे, वो किसी एक और जनरल जो कि जनरल साहब जो है उनको तौसीह देंगे, आर्मी चीफ को तौसीह देंगे,
जाएंगे या फिर ये मामला जो है उससे पहले निमट सकता है। ये बहुत सारे मामलात हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन इस दौरान इमरान खान साहब ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट पोजीशन जो है उसमें भी वो पीछे हटे। इससे पहले एंटी अमेरिका पोजीशन जो थी, उन्होंने फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दिया था और ये कहा था कि इट्स ओवर, इट्स बिहाइंड मी, यानी कि अमेरिका की जो साजिश का मामला था वो, और फिर अब वो एस्टेब्लिशमेंट से भी पीछे हटते दिखाई देते हैं। वो क्यों पीछे हटे इस पे बात करेंगे, लेकिन जरा सुनिएगा कि हफ्ते के रोज उन्होंने जो कहा एस्टेब्लिशमेंट के बारे में वो क्या था, जरा सुनिएगा। उसके बाद ये हमारे ऊपर फिर मुसलत हो गए। चले मानते हो कि एस्टेब्लिशमेंट ने कोई इसके ऊपर साजिश नहीं की, लेकिन रोक तो सकती थी ना, जानते तो थे इनका माजी। तो बात सिर्फ रोकने तक आ गई है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो रोक सकती थी, मगर उन्होंने इन सियासतदानों को तहरीक अदम एतमाद करने से नहीं रोका। याद रहे, इससे पहले वो अपनी तकरीरों में मुसलसल मीर जाफर और मीर सादिक की बात करते रहे। वो क्या कहते थे, जरा वो भी सुन लीजिए। मुगलों का गवर्नर सिराजुद्दौला था, का सिपहसालार था, उसने अंग्रेजों के साथ मिलके गद्दारी की सिराजुद्दौला से। आप माफ करेंगे उन लोगों को जिन्होंने इन टाकों को आने दिया? क्या आप अपने चौकीदार को माफ करेंगे? बंद कमरों में फैसला करके फिर इन चोरों को पर मुसल्लत कर दिया। हमारे ताकतवर हल्कों ने मदद की, अब आपने फैसला किया है इन चोरों का साथ देने के लिए। और अगर वो इदारों का ख्याल है कि वो चोरों के साथ खड़े हो और ये समझे कि ये भेड़ बकरियां भी उनके पीछे लग जाएंगी, भेड़ बकरियां तो लग जाएंगी, पाकिस्तानी कौम नहीं लगेगी। जो भी इन चोरों को एनआरओ दे रहा है वो इस मुल्क का गद्दार है। वो करप्शन को बुरा नहीं समझते थे जैसे मैं समझता था, वो एहतसाब नहीं करने के लिए तैयार थे। बीच में बैठने का मतलब अब मुजरिमों की मदद कर रहा है। ये नैरेटिव था जो कि इमरान खान साहब ने बनाया था, और उसके बाद हफ्ते के दिन इस नैरेटिव से भी इमरान खान साहब पीछे हट गए। वजूहात क्या हैं, क्यों वो इस नैरेटिव से पीछे हटे? क्या एस्टेब्लिशमेंट अब न्यूट्रल नहीं रही या एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ हो गई है? क्योंकि वो कहते थे कि एस्टेब्लिशमेंट को हक के साथ होना है, और हक से मुराद इमरान खान साहब खुद थे। अब इन सारे मामलों पे बात करेंगे। तैनाती में क्या रुकावटें हैं, कहाँ रुकावटें खत्म हो सकती हैं, और क्या होगा पाकिस्तान का सियासतनामा का मंजरनामा, क्या होगा मईशत का मंजरनामा, जिसके ऊपर गहरे खदशात और खतरात जो है वो इस वक्त छाए हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर नायब सदर जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब। उनसे हम पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, अचंबे के दिन है और अचंबे की रातें, तो आपको क्या लगता है इस्लामाबाद के अंदर क्या हो रहा है? एक बेयकीनी है जो कि छाती चली जा रही है, इसकी वजह क्या है? वो आदत सी पड़ गई है जब से ये मुल्क में हाइब्रिड निजाम आया है। 2018 के इलेक्शन चोरी हुए हैं तो रोज ही एक अचंभे का माहौल होता है और बेचैनी की कैफियत होती है। तो पहला सबक तो ये है कि इलेक्शन अवाम की राय है, उसका एहतराम करना चाहिए। आज जो हालात मुल्क के हैं, मईशत के हों, सियासत के हों, इदारों के हों, आईनी हों, इन सब का जो वजह है वो 2018 के इलेक्शन की चोरी है। और नवाज शरीफ साहब को जो हटाया गया जिस तरह सियासत से, ये बात वहां पे जा पहुंचती है। तो ये सबक है हमारे लिए। आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट है, हर 3 साल बाद होती है, एक रूटीन का मामला है। सीनियर मोस्ट जो जनरल्स हैं उनके नाम डिफेंस मिनिस्ट्री भेजती है प्राइम मिनिस्टर को, वो उनमें से एक की सिलेक्शन कर लेते हैं। बल्कि वो किसी भी 3 स्टार जनरल जो क्वालिफाइड हो, एलिजिबल हो इस पोस्ट के लिए, उसका तयन कर सकते हैं। लेकिन आमतौर पे पहले 4, 5 या 6 जो सीनियर लोग होते हैं उनमें से एक का तयन किया जाता है। तो ये अभी तक नहीं हो सका, क्यों? नहीं, ये आमतौर पे आखिरी 2-3 दिन में ही होता है। उसकी वजह ये होती है कि जो मौजूदा आर्मी चीफ होते हैं उनको आप मौका देते हैं कि वो आखिरी वक्त तक अपनी अथॉरिटी बरकरार रखें, वरना जब नए चीफ आते हैं तो रुख जरा मुड़ जाता है हर एक का। एक उसमें इबाम सा पैदा हो जाता है कमांड के अंदर। तो ये एक ट्रेडिशन सी बन गई है। लेकिन सर, इसमें एक जनरल साहब जो है 27 तारीख को रिटायर हो रहे हैं, और वो शायद आप चाहते हैं कि उनको भी सीनियर मोस्ट की लिस्ट में डाला जाए। PMLN गवर्नमेंट या इत्तेहादियों की हुकूमत चाहती है। तो अगर ये आखिरी 3-4 दिनों में होगा ये मामला सेटल, तो क्या आपको लगता है कि उनका नाम शामिल रहेगा? नहीं, मेरे चाहने या ना चाहने से नहीं होगा। जो कानून कहता है उसके मुताबिक होगा। अगर वो एलिजिबल हैं तो उनका नाम आ जाएगा, उनका नाम कोई नहीं रोक सकता।
اگر کوئی روکے گا تو وہ قانون کی خلاف ورزی کرے گا. اگر وہ ایلیجیبل نہیں ہے تو پھر ان کا نام شامل نہیں ہو سکتا. اس لیے سمری کا آنا بڑا ضروری ہے اس وقت, اور اس کا کوئی تعلق کسی تاریخ سے نہیں ہو سکتا. لیکن اگر کوئی 27 تاریخ کو ریٹائر ہو رہا ہے تو آپ کے خیال میں 27 کے بعد اگر سمری آتی ہے تو ان کا نام تو شامل نہیں ہوگا؟ نہیں, 27 کے بعد تو سمری نہیں. اگر 29 کو آپ نے فیصلہ کرنا ہے تو 2 دن میں تو فیصلہ نہیں ہو سکتا. پھر تو وہ ایک اور ابہام پیدا ہو جائے گا کہ سمری کیوں نہیں آئی. عام طور پہ سمری کافی پہلے آ جاتی ہے, 15-20 دن پہلے آ جاتی ہیں سمریز. ابھی تک مجھے اب یاد نہیں ہے کہ لاسٹ ٹائم کیا ہوا تھا. 2000 جو میرا خیال ہے 16 میں جب باجوہ کو جب لگایا تھا, جی مجھے یاد نہیں ہے. میرا خیال ہے جو اس وقت لوگ تھے, وزیر دفاع تھے یا سیکرٹری ڈیفنس تھے یا سیکرٹری ٹو پی ایم تھے, وہی بتا سکتے ہیں. ڈیفنس منسٹر کہتے ہیں کہ 1 ہفتہ پہلے آ گیا تھا اور پروسیس شروع ہو گیا تھا تقریباً ان کا اراؤنڈ 16 اس دفعہ یعنی 2016 میں. جی ٹھیک ہے, وہ آ گیا, اس کے بعد پھر فیصلہ ہو گیا. ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اس کے اندر. ہاں, تو 16 مطلب 2 ہفتے ہو گئے. جی یہ ہونا چاہیے. میں خیال سمری آ جائے. ان یوزول بات ہے, ان یوزول تو نہیں ہے میں کہوں گا, لیکن یقیناً جو ٹائم پیریڈ ملنا چاہیے فیصلہ کرنے کے لیے اس میں اب ہفتہ رہ گیا. آج 21 ہے, 29 تک آپ نے فیصلہ کرنا ہے, تو اب سمری آ جانی چاہیے. ڈیڈ لاک ہے, یہ ڈیڈ لاک ہے. نہیں, ڈیڈ لاک نہیں. ڈیڈ لاک کس بات پر ہے؟ فیصلہ پرائم منسٹر نے کرنا ہے, اور انہوں نے جو نام آئیں گے جو ایلیجیبل جنرلز ہیں ان میں سے ایک کا چناؤ کرنا ہے. اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہو جائے گا اسموتھلی, یعنی اس میں کوئی پرابلم نہیں؟ جی ہو جانا چاہیے اسموتھلی. اس میں جو بھی نام آئیں گے وہ سب اس بات کی اہلیت یا صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ پاکستان کے آرمی چیف بنے. تو کیا ایسا تو نہیں کہ پنڈی کی کوئی اور خواہش ہے اور اسلام آباد کی کوئی اور خواہش ہے, اور پنڈی اس پہ نہیں مانتا, اسلام آباد اس پہ نہیں مانتا؟ ایسا تو کچھ نہیں. نہیں, ایسا ممکن نہیں ہوتا, کیونکہ فیصلہ وزیر اعظم کا ہوتا ہے. اس میں خواہشات ہم سب کی ہوتی ہیں, ہر کی اپنی ایک چوائس ہوتی ہے, لیکن یہ فیصلہ وزیر اعظم صاحب ہی کرتے ہیں. یہ بتائیے گا, کیونکہ آپ ظاہر قانون بناتے بھی ہیں, قانون ساز بھی ہیں اور سابق وزیر اعظم بھی ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ اگر کوئی شخص ریٹائر ہو رہا ہے اور اس کو 2 دن پہلے ریٹائر ہو رہا ہے تو اس کو ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے, یا بغیر کسی ایکسٹینشن کے ان کو آپ پروموٹ کر سکتے ہیں؟ یہ مجھے اس کا میکینکس کا صحیح پتہ نہیں ہے. ایکسٹینشن دینا قانون میں ماضی میں ہوا ہے بہت پہلے, لیکن ماضی قریب میں میرا نہیں خیال کسی بھی 3 اسٹار کی ایکسٹینشن ہوئی ہو. مجھے کم از کم یاد نہیں آتا کہ کسی بھی لیفٹیننٹ جنرل کی ایکسٹینشن پچھلے کم از کم 10, 12, 15 سال میں ہوئی ہو. لیکن یہ پرائم منسٹر کا اختیار ہے کہ وہ کسی کو کسی بھی وقت جو ہے پروموٹ کر دے. یہ بھی دیکھیں, مجھے اس کا صحیح علم نہیں ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ چیز بھی سمری کے بغیر پروموشن ہو سکتی ہے. یہ بھی کیونکہ جو پاکستان آرمی ہے یہ وزارت دفاع کا ادارہ ہے, تو ان کی کنسلٹیشن سے وہ اپنی نیڈ کے مطابق ہی سمری بھیجتے ہوں گے وزارت دفاع کو, اور وہ پرائم منسٹر کو بھیجتے ہوں گے. میرا نہیں خیال کہ پرائم منسٹر از خود کسی کی ایکسٹینشن یا پروموشن کر سکتے ہیں. اور سمری ابھی تک آئی نہیں ہے, جس طرح کی بھی سمری ہے وہ ابھی تک نہیں پہنچی ہے وزارت دفاع. میں ایکسٹینشن اور پروموشن کی سمری کی بات کر رہا ہوں. وہ سمری کے جو بھی حکومت کے کام ہوتے ہیں وہ سمری کے ذریعے ہوتے ہیں, وہ از خود نوٹس لے کر آپ نہیں کر سکتے. اب ایسے لگتا ہے بھائی صاحب کہ جیسے کسی ایک کو اپنی پوزیشن سے پیچھے جانا پڑے گا. تو اس میں پوزیشن کو ہے نہیں, پوزیشن آئینی ہے. آئین کے مطابق ایک سمری نے آنا ہے جس میں تمام ایلیجیبل جو جنرلز ہیں ان کے نام ہوں گے. اس میں سے کسی کا چناؤ بھی وزیر اعظم کر سکتے ہیں, ان کو کوئی روک. اور یہ پرائم منسٹر کا ثوابدیدی اختیار, یہ ان کا ثوابدید ہے, آئین دیتا ہے. اور ہمیشہ یہی رہا ہے کہ یہ وہی فیصلہ کرتے ہیں, نہ یہ کابینہ کرتی ہے نہ یہ پارلیمان کرتا ہے. یہ آئین ایک شخص کو یہ فیصلہ دیتا ہے. اور اگر سمری نہیں آتی تو پرائم منسٹر از خود کیبنٹ ڈویژن سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ نام ہے ان میں سے کسی. سمری کا نہ آنا ایک بہت بڑا فیلئر ہے اور آئین کی خلاف ورزی ہے. تو پھر پرائم منسٹر صاحب خود اس کا نوٹس لے کر کچھ ایکشن لے سکتے ہیں, لیکن وہ بھی ابہام پیدا کر دے گا پروسیس کے بارے میں. تو سمری کا نہ آنا جو ہے یہ تو ایک کافی پیچیدہ اور میں سمجھتا ہوں غیر قانونی عمل ہوگا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں نارمل ہیں یا ایب نارمل ہیں؟ دیکھیے, ہمارے اب ایشو تو نارمل ہے. ایک
आईनी पोजीशन है वजारत दफा की, हर 3 साल बाद वो होती है। लेकिन आज पूरा पाकिस्तान इंतजार कर रहा है, हर आदमी इसी पर डिबेट कर रहा है कि ये कौन बनेगा, कैसे बनेगा, चाहे मगोइयां हैं, हर किस्म की बातें की जा रही हैं, अफवाहें हैं। तो इनसे महल बचने के लिए जरूरी है कि समरी है और वज़ीर आज़म साहब जल्द फैसला करें। जिम्मेदार कौन है आपके ख्याल में किस चीज का? इस पूरी सिचुएशन का जो इस वक्त बन गई है? जिम्मेदार तो सारा निजाम है, क्योंकि हमारे मुल्क में जो लंबे दौर मार्शल के रहे हैं और जो असर फौज का सियासत में रहा है, मुल्क चलाने में रहा है, और ख़ास तौर पर जो ये हाइब्रिड निज़ाम और एक ज्यादा अमल दखल फौज का हो गया है सियासत में, उस वजह से ये पोजीशन एक ज्यादा अहमियत इख्तियार कर गई है। और ख़ास तौर पर इस दफ़ा तो जो कैफियत पैदा हुई है, जो सड़कों पर हर किस्म की बातें हुई हैं, इल्ज़ामात लगे हैं, अपने प्रेफरेंसेस का इजहार किया गया है कि ये बेहतर है, ये वो बेहतर है, ये नहीं होना चाहिए, वो होना चाहिए, इससे मजीद इस मामले में पेचीदगी आ गई। तो इसका तो मतलब ये हुआ कि इमरान खान साहब कामयाब हुए, जो वो चाहते थे, एक दबाव बढ़ाने में इदारे के ऊपर, वो कामयाब हो गए। नहीं, इसमें दबाव की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि समरी आएगी, उसमें नाम होंगे जो एलिजिबल जनरल्स हैं, जो भी बन सकते हैं, उनमें से एक का चुनाव वज़ीर आज़म कर देंगे। उसमें इमरान खान साहब की कोई मुशावरत नहीं है, कोई दबाव की गुंजाइश नहीं। लेकिन समरी उधर से आनी है, चूंकि इसलिए दबाव तो हो सकता है ना खान साहब का? नहीं, दबाव हो नहीं सकता, क्योंकि अगर आप एलिजिबल आदमी का नाम शामिल नहीं करेंगे तो वो भी गैर कानूनी है। अगर आप इन एलिजिबल आदमी को शामिल करेंगे वो भी गैर कानूनी है, और ये मामला अदालत में चैलेंज भी हो सकता है। इसलिए जो सेक्रेटरी डिफेंस हैं या मिनिस्टर डिफेंस हैं, डिफेंस जो डिवीजन है, उनकी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि इसमें कोई ऐसी कैफियत पैदा ना हो कि ये मामला अदालत में चैलेंज हो जाए। आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है अगर प्राइम मिनिस्टर खुद अपनी तरफ से कोई अपना इख्तियार इस्तेमाल करते हुए कुछ कर दे? नहीं, वज़ीर आज़म तो खुद नहीं करेंगे ना इख्तियार इस्तेमाल। वो अगर मसलन एक समरी आती है, उसमें नाम है जो भी सीनियर मोस्ट लोग हैं, और वो समझते हैं कि इनमें से कोई भी मुझे काबिल कबूल नहीं है, वो मजीद नाम भी मांग सकते हैं, ये उनका इख्तियार है। तो सर, सदर मुमलिकत को, जो बिलावल साहब को मैंने आपको सुनवाया भी, उन्होंने कहा कि आप कोई ऐसा काम ना करें जो कि आइन और कानून के खिलाफ हो। क्यों कहना पड़ा बिलावल साहब को ये? देखिए, सदर मुमलिकत के जो उनका रवैया रहा है और जिस तरह उन्होंने अपने ओहदे को चलाया है, तो वो मुल्क के सदर का तरीका नहीं है। यानी असेंबली बुलाने में भी वो पसो पेश करते रहे कि मैं आज बुलाऊंगा, कल बुलाऊंगा, असेंबली रखी, कानून बने, वो वापस भेज दिए। तो इससे बहुत सी खदशात का इजहार किया गया कि इस मामले में भी वो रुकावट बनने की कोशिश करेंगे। आपको लगता है खदशा है या इत्तला? ये खदशा है जिसका इजहार बिलावल साहब ने कर दिया। मेरा नहीं ख्याल कि उनको ये करना चाहिए, क्योंकि चलें, आप कानून से तो सियासत खेल सकते हैं या असेंबली बुलाने में खेल सकते हैं। हालांकि तरीका तो यह था कि जिस पार्टी ने उनको सदर बनाया है, वो आके असेंबली में बैठती और वहां पे अपना इजहार करती, जो भी उनके खदशात हैं या हुकूमत के बारे में या मुल्क के मामलात के बारे में। लेकिन वो उन्होंने नहीं किया और सदर साहब उनकी जगह खेल रहे हैं। तो सदर का ओहदा एक वो ओहदा है जो मुकम्मल तौर पर गैर जानबदार होता है, और उस गैर जानबदारी से फायदा उठाकर वो मुल्क के वो मामलात जो आमतौर पे हल नहीं हो सकते, जहां पर इख्तलाफ पैदा हो गया हो, उसको हल करने की सलाहियत रखते हैं वो। लेकिन हमारे मौजूदा सदर हैं, उन्होंने इस गैर जानबदारी खो दी है और उन पर एतमाद नहीं रहा जो आज हुकूमत है, जो साबका अपोजिशन है। अपोजिशन के दौर में भी कभी उन्होंने जो कुछ मुल्क में हो रहा था उसकी बात नहीं की, जिस तरह नैब को इस्तेमाल किया गया, जिस तरह दूसरे मामलात हुकूमत के थे, उन्होंने कभी उस तरफ इशारा नहीं किया। आज भी वो जब बात करते हैं तो उनके अमल से जानबदारी की बू आती है। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और बहुत अहम गुफ्तगू है, क्योंकि ज़ाहिर है साबिक वजीर आज़म भी हैं और रूलिंग पार्टी के अहम रहनुमा भी हैं। तो आगे क्या होगा? सदर मुमलिकत किस तरह के रोड़े अटका सकते हैं, जो कि इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद जिसका खदशा महसूस कर रहा है, और हुकूमत क्या कर सकती है उसके लिए, उसके ऊपर हम बात करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। भाई साहब, अब सदर साहब की हम बात कर रहे थे उनके रूल के ऊपर, अब आप लोग मुतमिन नहीं हैं या लगता है ऐसे है कि कोई खदशा मौजूद है कि कुछ ना कुछ रोड़े वो अटका सकते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं? डिले कर सकते हैं सिर्फ एक प्रोसेस को, साइन बाद में कर देंगे किसी वक्त, यही होगा? देखिए, माजी में तो डिले ही कर सकते हैं ना, वरना और वो 14 डे का शायद पीरियड होता है। मुझे इस केस में पता नहीं है क्या पीरियड है या क्या टाइम लगेगा। जैसे कवानीन में या असेंबली बुलाने में 14 डे का पीरियड होता है, वो वापस भेज देते हैं, फिर 14 डेज मिल जाते हैं, तो 1 महीना जाया हो जाता है। उसके बाद वो ना भी साइन करें तो वो इफेक्टिव हो जाती है बात जी। तो वो इस किस्म का टाइम जाया कर सकते हैं। यहाँ तो वो बाउंड है ना, क्योंकि सदर मुमलिकत के पास किसी भी यानी 22वें ग्रेड के अफसर को जैसे करना होता है तो वो वापस तो नहीं कर सकते समरी। नहीं, देखिए समरी बैठ सकते हैं ना 2 हफ्ते के लिए, जी, तो वक्त जाया कर सकते हैं। इस दौरान रिटायरमेंट्स भी हो जाएंगी, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस नहीं, रिटायरमेंट से उससे फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, जब समरी आपने भेज दी, जिसकी भी आपने सिलेक्शन कर दी, तो वो रिटायरमेंट के से फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, वो प्रोमोटेड ही होंगे। जी जी, वो आपने जब भेज दिया तो मामला सेटल हो गया। तो शाह महमूद साहब कहते हैं, मैं आपने सुना होगा टीवी पे उनको, वो कहते हैं कि नहीं, हमारी तरफ से ऐसा कुछ नहीं, प्रेसिडेंट जो है वो आईनी तौर पे अपना काम करेंगे, जो भी करेंगे। और उनका कहना टेलीविजन पे आके क्या वो मानी रखता है या ये आपको लगता है कि सिर्फ वैसे ही कहा है उनकी तरफ यहाँ से? तो हर बात भी कोई मानी ही होते हैं। दुरुस्त बात है। सदर साहब खुद कह दे यार कि मैं आइन के मुताबिक चलूंगा। देखिए, आइन के मुताबिक भी वो फाइल पे बैठ सकते हैं। ये तो सदर का काम होता है कि वो मामले की अर्जेंसी को समझे, और सदर आमतौर पे फाइलें उसी वक्त ही जो अर्जेंट नोयत की होती हैं साइन करके भेज देते हैं। और सर, तो कानून भी उन्होंने वापस किए हैं, असेंबली बुलाने की समरीज भी वापस आई हैं, जॉइंट सिटिंग की समरीज वापस आई हैं। तो भाई साहब, अब इसमें लॉन्ग मार्च भी एक अहम चीज है जी। इमरान खान साहब ने फैजाबाद में धरने और जलसे की इजाजत मांगी है। अच्छा, जबरदस्त पॉइंट है ये, यानी कि पिंडी और इस्लामाबाद का जंक्शन है, रोज जलसे कर रहे हैं। पिंडी जाएंगे, मगर वो कह रहे हैं हम पिंडी जाएंगे। पिंडी जाए जी, पिंडी उनकी अपनी हुकूमत के अंदर है, पिंडी पंजाब के अंदर है, और पंजाब में उनकी कोलिशन गवर्नमेंट है काफ लीग के साथ, तो बिल्कुल जाएं। लेकिन वो क्यों, मतलब इस तैनाती के बाद वो उनका ज़ाहिर है ऐलान तो 26 का है। मैं तो कह चुका हूं कि इमरान खान साहब की सारी लॉन्ग मार्च का मकसद ये है कि वो असरअंदाज हो मुल्क में जो आर्मी चीफ है उसकी अपॉइंटमेंट पर, और कोई मकसद नहीं है सारी बात का। हर किस्म की बातें ये कर चुके हैं। अमेरिका को अब उन्होंने माफ कर दिया है, और जो फौज पर इल्जाम लगाए थे उनसे भी हट गए हैं। जो चोरी के इल्जाम लगाया करते थे खुद चोर साबित हुए हैं। तो अब तोशा खाना से आपने घड़ी पहले बेची और तोशा खाना को पेमेंट बाद में की, ये भी सब रिकॉर्ड का हिस्सा है ये बातें। तो इनका जवाब देना पड़ेगा। तो लेकिन क्या वजह है कि अभी तक आप लोगों की तरफ से इन्वेस्टिगेशन उस तरह से आगाज उसका नहीं हुआ जिस तरह होना चाहिए? मैं भी ज्यादा इन्वेस्टिगेशन के हक में नहीं हूँ। ये हकायक अवाम पर छोड़ देने चाहिए, और जो आदमी ये करता है उसी का है। एक मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म रहा हो और उसकी बातों में हकायक, हकीकत और सच्चाई कम हो, तो इससे। आपने कितने तहाइफ लिए भाई साहब? जो तहफ़ मिलते थे, खत आ जाता था, मैंने कभी देखे भी नहीं। खत आता था कि जनाब ये आपको तोहफा मिला है, ये रकम है, अगर आप जमा करा दें तो आप ले सकते हैं। कोई 1 अरब 70 करोड़ का तोहफा आपको भी मिला हो, कोई इस तरह का महंगा तरीन? नहीं होते, अरबों के तोहफे नहीं। आमतौर पर घड़ी बड़ी होती है, मैं घड़ी पहनता ही नहीं हूँ, घड़ी बड़ी होती है, इस किस्म की चीजें होती हैं। तहफ़ मिलते हैं, मुख्तलिफ ममालिक से मिलते हैं, और वो आपको मिलते हैं, और उसका तरीकाकार बड़ा वाज़ेह आज का नहीं है, पिछले 50-60 साल से चला आ रहा है। और मेरा 50,000 से रकम से ज्यादा के तोहफा हो तो आपको तोशा खाना एक अदारा है कैबिनेट डिवीजन का, वो तोहफा सीधा उनके पास जाता है, आपके पास नहीं आता। वो आपको खत लिखते हैं मिलिट्री सेक्रेटरी को कि जनाब ये तोहफा मिला है वज़ीर-ए-आज़म साहब को, ये उसकी हमने रकम असेस की है, ये उसका 20% या 25% जो भी रकम है वो आप जमा करा दें और ये आपको मिल जाएगा। ये तरीकाकार होता है। उसमें जितनी भी रकम मतलब 20% के मुताबिक बनती है वो जमा करानी वो जमा करानी और इमरान खान साहब ने नहीं कराई, वो आपको मिलता है। हाँ। और कुछ तोहफे ऐसे होते हैं जिस पर हुकूमत ये कहती है कि वरना अगर आप नहीं लेंगे तो ऑक्शन हो जाता है। वो एक निजाम है। लेकिन खान साहब कहते हैं कि उन्होंने तो पूरा रूल्स को फॉलो किया है, पैसे दिए हैं पूरे। मैं किसी पे शक नहीं करता, मैं बेजा इल्जाम नहीं लगाता। अगर किया है तो ठीक है, नहीं किया तो फिर उसका जवाब देना पड़ेगा। तो कुछ तवाइफ ऐसे होते हैं कि जो आपको आप ना नहीं कर सकते,
کیونکہ اس کی سینسٹیوٹی ہوتی ہے، کس نے دیے ہیں، کب دیے ہیں، تو وہ تحفے آپ کو لینے پڑتے ہیں. جیسے یہ گھڑی ہے، مطلب یہ ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک گھڑی سعودی ہے، پرنس نے دی ہے اور اس کے اوپر خانہ کعبہ بنا ہوا ہے، تو ظاہر ہے کوئی بھی نہ نہیں کرے گا اس طرح کی گھڑی. وہ مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے کہ آپ کی رقم چلی جاتی ہے ایسے تحفے میں جو آپ کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. یہ بھی ایک مشکل ہوتی ہے. تو آپ نے پے کر کے پورا اپنے لیے، اور آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ الزامات ہیں اور اس کی تحقیقات کی ضرورت نہیں ہے. نہیں، تحقیقات کیا کرنی ہے آپ نے، وہ خود ہی بتا دیں کیا کیا تحفے لیے ہیں. ان کا تو ایک ایسا بھی پیریڈ اس کے بعد سے تحفہ ہی کوئی نہیں ملا. ان کے انٹوراج کے دوسرے لوگوں کو ملتے رہے، ان کو کوئی تحفہ نہیں ملا اس کے بعد. وہ وجہ یہ میں یہی پوچھ رہا ہوں نا، یہ بھی پتہ کرنے کی ضرورت ہے جو تحفہ ملا یا نہیں ملا. اچھا ناظرین، ہم بات کریں بھائی صاحب سے، ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک کے بعد ہم بات کریں گے میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے، اور پھر ان کے خلاف ایک شخص جو ہے وہ برطانیہ میں کھڑا ہوا ہے اور اس نے کہا ہے کہ عرش شریف مرحوم کے قتل کی سازش میاں نواز شریف نے کی ہے. تو اس کے اوپر بھی بات کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بھائی صاحب، اب نواز شریف صاحب کا ویسے تو وزیر دفاع نے بھی کہا، باقی بھی آپ کے سینئر لوگ کہہ رہے ہیں، آپ خود بھی ابھی لندن سے آئے ہیں کہ وہ شاید دسمبر میں اسی سال وطن واپس آ جائیں گے. لیکن ابھی جو آپ نے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ ان پہ الزام لگ رہا ہے کہ شاید قتل کی سازش عرش شریف کی لندن میں میاں صاحب کے دفتر میں ہوئی ہے. تو کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ کیا اس کو عقل تسلیم کرتی ہے جو یہ باتیں ہو رہی ہیں؟ یہی وہ چیزیں ہیں جو ملک کی سیاست کو تباہ کرتی ہیں، ملک کے معاملات کو ڈسٹرب کرتی ہیں، ملک کی بے عزتی کراتی ہیں. کہ ایسے بندے جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی میں جا کے مل کے آیا، مجھے انہوں نے کہا کہ فلانے کو قتل کر دینا. میں نواز شریف صاحب کو کوئی 35-36 سال ہو گئے جانتا ہوں. انہوں نے کبھی کسی کے بارے میں پرائیویٹ محفل، 2 اشخاص کی محفل میں بھی انہوں نے کبھی کوئی غلط زبان استعمال نہیں کی. بلکہ مشرف صاحب جنہوں نے بہت کچھ کیا ان کے ساتھ، ان کو بھی ہمیشہ جنرل صاحب کہا یا مشرف صاحب کہا. یعنی جب آپس میں 2 اشخاص بھی بات کر رہے ہوں تو ان کا اپنا ایک طریقہ ہے، ایک شائستگی ہے، ایک رویہ ہے. کبھی کسی کے بارے میں یہ بات تو سوچنے والی ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ الزامات جو ہیں یہی بتاتے ہیں آپ کو کہ آج ہر طرح سے ہم ملک کے معاملات کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. تو اب میاں صاحب واپس آ سکتے ہیں دسمبر تک، آپ کو لگتا ہے، یا یہ اب انتہائی ضروری ہے کہ وہ واپس آئیں اور سیاست جو ہے وہ لیڈ کریں؟ جی میرا اس کا مجھے علم نہیں ہے. مختلف لوگ کیا سرائی کرتے رہتے ہیں، میں اس میں نہیں پڑھ. جہاں تک مجھے علم ہے کہ ابھی ان کے 2 پروسیجرز ہونے باقی ہیں، جو میرا علم، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. تو وہ جب ہو جائیں گے میڈیکل پروسیجرز کے بعد وہ آئیں گے. بھلے نیا آرمی چیف آ جائیں، کچھ بھی آ جائے، آرمی چیف کا لگنے یا نہ لگنے یا کوئی تعلق نہیں، کون لگے گا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اب آپ کی جو پالیٹکس ہے، مثلا معیشت کے اوپر ابھی دیکھیں ڈیفالٹ ہونے کی خبریں چل رہی ہیں، بے تحاشا خبریں. وہ تو ڈار صاحب نے آ کے کلیریفائی کیا تو کچھ تھوڑی سی صورتحال سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن یہ خطرہ تو موجود ہے سر. تو آپ کیسے سیاست آگے کریں گے؟ الیکشن میں کیسے جائیں گے؟ آپ کی معیشت کی کمزوریاں ہیں جو الیکشن سے حل نہیں ہونے لگی. اگر عمران خان رہتا تو آپ تو اپریل کا مہینہ بھی نہ گزارتے. یہ تو سب معاملات کو درست کر کے استحکام دے کر یہاں تک معاملہ پہنچایا گیا ہے. آپ کی معیشت کی بے پناہ پیچیدگی ہے. اسی لیے آج ملک کا مسئلہ آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ نہیں ہے، ملک کا مسئلہ سیاست نہیں ہے، دھرنے نہیں ہے. ملک کے مسئلے تو معیشت کے ہیں، عوام کی تکلیف. اور معیشت تو آپ کو نہیں لگتا کہ ٹھیک ابھی آپ کی حکومت بھی تو نہیں کر پائی نا، اس کو دیکھا جائے. انٹرنل شاکس بھی ہیں، ایکسٹرنل شاکس بھی ہیں. جس معیشت میں جو سود ہے وہ 2018 میں 1500 ارب تھا، جب وہ 4000 ارب پہ پہنچ جائے تو پھر آپ کیا معیشت کریں گے؟ لیکن آپ لوگوں کو بتانے میں ناکام ہو رہے ہیں نا بھائی صاحب. وہ لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ اس مہنگائی کی ذمہ داری کام ہے کہ وہ یہ حقائق لوگوں تک پہنچائیں، یہ معاملات ہیں کیا. اور جب آپ سود بھی قرضہ لے کر ادا کریں گے تو پھر سود در سود یہ معاملہ بڑی پیچیدہ ہو جاتا ہے. اس کی تکلیف عوام کو ہوتی ہے. لیکن کیا یہ بات درست نہیں کہ آپ الیکشن میں تو نہیں جا سکتے اس طرح کی معیشت میں اور اس طرح کے حالات؟ عوام جو فیصلہ کریں گے، ہمیں جانا پڑے گا نا الیکشن میں. ہمارے پاس یہ چوائس نہیں ہے کہ ہم الیکشن میں نہ جائیں. تو جب بھی الیکشن ٹرم پوری ہوگی اس کا 2 مہینے میں الیکشن ہوں گے، اس میں نون لیگ جائے گی. اور کیا ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ ٹل گیا آپ کو لگتا ہے پاکستان سے؟ میں کہا کہ اس وقت جو دنیا میں اکانومی کی سچویشن ہے، کہیں پہ ریسیشن ہے، کموڈٹی پرائسز بہت اوپر ہیں، پیٹرولیم پرائسز میں بہت زیادہ اونچ نیچ ہے.
ملک کی اپنی جو معیشت اس کے سٹرکچر اگر آپ دیکھ لیں کہ آج ہمارا جو سود ہے وہ 2.5 گنا زیادہ ہے ہمارے دفاعی اخراجات سے، اور یہ سارا معاملہ عمران خان کی حکومت میں ہوا ہے. اس سے پہلے یہ پیچیدگی نہیں تھی. میں نے بتایا نا 1500 ارب کا سود تھا. 2018 کا بجٹ ہم نے بنایا تھا، 2018-19 کا بجٹ. آج وہ معاملہ 4000 ارب کے قریب پہنچ گئے. تو پھر کیسے ملک چلے گا؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا، اس لیے آپ کو مشکلات ہیں. ان مشکلات کا مقابلہ آپ سب نے مل کر کرنا ہے. اس لیے آج ضرورت ملک میں انتشار کی نہیں، ملک کے اندر اتفاق کی ہے. لیکن IMF بھی آپ کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ کیا جو آپ نے مطلب اسٹیٹ آف پاکستان نے ڈس ایگریمنٹ کیے ہیں پہلے، جو ان کو ایک کانفیڈنس جو نہیں دیا اور بہت سارے معاہدے توڑے ہیں، اس کی وجہ یا اور آپ وجوہات؟ مسلسل 3 سال سے عمران خان ہر قسم کا معاہدہ کیا، توڑا. اور صرف یہی نہیں بلکہ معیشت کو تباہ کرنے کے لیے ہر قدم اٹھایا. ہم نے $1 ارب مہینے کا پیٹرول پمپ پر بانٹا ہے ڈالروں میں. ادھر ہم IMF سے بات کر رہے ہیں چند ارب ڈالر کے لیے. تو ہم ایک ذمہ دار قوم کی حیثیت سے تو ہم نے، یا ملک کی حیثیت سے تو ہم نے کام نہیں کیے نا. تو ان کا خمیازہ آپ بھگت رہے ہیں، اور بھگتنا پڑے گا مزید. جب آپ غیر ذمہ دار ہو جاتی ہے ایک حکومت، جی، وہ ملک کے مفاد کے خلاف چلنا شروع کر دیتی ہے، تو اس کے اثرات بڑے عرصے تک رہتے ہیں. تو لاسٹ کوشچن ہے بھائی صاحب، پھر کیا ہوگا؟ کیا پیش منظر آپ کو نظر حقیقت سے کہتا ہوں، جو حالات عمران خان نے اس ملک کی معیشت کے کر دیے ہیں، آپ کو بہت عرصہ لگے گا درست کرنے میں. وہ تو تب ہوگا جب حالات نارمل ہوں گے. حالات نارمل ہوتے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں؟ کس چیز کے حالات؟ سیاسی حالات غیر یقینی میں آپ ختم کو ہو کہہ رہا گئے. ہوں سیاسی حالات پیچھے رہ گئے میری نظر میں. یہ تماشے ہم نے خود لگائے ہوئے، کبھی ادھر دھرنا، کبھی ادھر کسی پر قتل کا الزام لگا دیا، آرمی چیف کے اپائنٹمنٹ کو ہم نے کنٹروورشل کر دیا. یہ چیزیں بھی معیشت پر اثر ڈالتی ہیں. اور انتخابات اپنے وقت پر ہوں گے؟ انتخابات میں وقت پہ ہوں گے. آپ آج متحمل ہی نہیں ہو سکتے ارلی الیکشن کو. الیکشن کسی چیز کا سولوشن نہیں ہے. کسی کیئر ٹیکر سیٹ اپ اور کا میں آپ کوئی کو بتا فی الحال دوں چانس الیکشن بھی کوئی سولوشن آپ کو نہیں دے گا. پھر کیا ہوگا؟ جب ایسی پیچیدگی ہو، عام حالات میں الیکشن ایک حل نکل آتے ہیں، ایک نئی سٹارٹ ہوتی ہے. لیکن جہاں پر آج ہماری اکانومی کی جو مشکلات ہیں، الیکشن اس معاملے کا حل نہیں ہے. پھر کیا حل ہوگا آپ کے خیال میں؟ آپ کو بیٹھنا پڑے گا. میں ہمیشہ کہہ رہا ہوں، کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی بن سکتا ہے طویل؟ نہیں، کیئر ٹیکر سیٹ اپ مزید تباہی کا راستہ ہے. کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں. آپ کو سب کو، اس ملک کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کو بیٹھنا پڑے گا اور ملک کی حالات کو ایگزامن کرنا پڑے گا. تو خان صاحب کو بیٹھنے کو تیار صاحب ملے ہیں صدر صاحب سے، اس کی یہی وجہ تھی کہ انہوں نے بتایا کہ بھائی یہ آج ملک کی معیشت ہے، یہ ہم یہاں پر پہنچے ہیں. یہ جو سفر ہے یہ کوئی ملک کے لیے نیک شگون نہیں ہے اس کے. تو اس کے بعد اب سب کو، فوج بھی ہے، جوڈیشری بھی ہے، پولیٹیشنز بھی ہیں، میڈیا میں، سب کو بیٹھ کر طے کرنا ہوگا کہ ہم نے ملک کے معاملات کو کیسے چلانا ہے. یہ جو نفاق آج ملک میں ہے، یہ تباہی کا راستہ ہے. بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ. یہ اسی وقت ہوگا جب ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر فیصلے کیے جائیں گے، اور یہ فیصلے جتنی جلدی ہو جائیں گے پاکستان اتنی جلدی بہتر سچویشن کی طرف بڑھے گا، ورنہ صورتحال سنگین ہے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.